बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, NB न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, अब बाज़गश सुनाई दे रही है कि इमरान खान की तरफ से आसिफ अली जरदारी से रब्ता किया गया है, जबकि परवेज़ इलाही की तरफ से भी आसिफ अली जरदारी से रब्ता किया गया है। और नाजरीन, ये भी बाज़गश सुनाई दे रही है कि नून लीग की तरफ से गवर्नर पंजाब को वज़ीर आला पंजाब को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के लिए एक लेटर या समरी अरसाल करने की तैयारी की भी हिदायत जारी कर दी गई हैं। नाजरीन, ये इंतहाई अहम बाज़गश्त है, इस पे भी हम बात करेंगे। और इस पर हम बात करेंगे कि PTI का जो पार्लियामेंट्री पार्टी का इजलास था उसकी कहानी क्या है। और इसके अलावा जो अहम तरीन मामला है वो ये है कि परवेज़ इलाही ने किस तरह इमरान खान को या PTI को लाइन से या साइड से लगाकर अपने मतलब या अपने मकासद हासिल करने की कोशिश की। और इसके अलावा हम बात करेंगे कि आज इमरान खान के ख़िलाफ़ जिस तरह 780A का जो दफ़ात थी वो जिस तरह मुकदमे से खारिज की गई, उनके असरात आने वाले या दीगर मुकदमात पर क्या पड़ेंगे। तो नाज़रीन, इंतहाई अहम इश्यूज़ हैं और इंतहाई अहम मामलात हैं, और आज हम चाहते हैं कि थोड़ा सा खुल के बात करें। तो नाज़रीन, सबसे पहली बात यह है कि इंतहाई अहम ज़राए ने यह दावा किया है कि इमरान खान ने आसिफ अली जरदारी से रब्ता किया है। नाज़रीन, इंतहाई अहम ज़राए ने यह दावा किया है कि इमरान खान ने आसिफ अली जरदारी से रब्ता किया है, और इस रब्ते में पावर पॉलिटिक्स या जो पावर शेयरिंग का फार्मूला है उस पर जो है वो उन्हें पेशकश की गई है। ताहम आसिफ अली जरदारी ने इमरान खान को किसी भी तरह के मुज़ाकरात, पेशकश या बातचीत के सिलसिले को मज़ीद बढ़ाने से साफ इनकार कर दिया है। नाज़रीन, दूसरी तरफ ऐसा ही जवाब परवेज़ इलाही को भी मिला है, यानी वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही ने भी किसी की तवस्सुत से आसिफ अली जरदारी से रब्ता किया। ताहम उन्हें जो है वो पुराना जो फार्मूला था जिस पर परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनाया जा रहा था उस पर अमल दरामद की दरख्वास्त की, ताहम उनकी ये दरख्वास्त भी मुस्तरद हो चुकी है। तो नाज़रीन, इस वक्त इंतहाई अहम ज़राए का कहना है कि तारिक बशीर चीमा की तवस्सुत से चौधरी शुजात हुसैन और नवाज शरीफ के दरमियान एक अहम राब्ता हुआ है, और उसमें जो पंजाब असम्बली के हवाले से तमाम अहम उमूर पर जो है वो तबादला ख्याल करते हुए उनको हतमी शक्ल दे दी गई है। दूसरी तरफ नाज़रीन, नून लीग की क़यादत ने यानी जो नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद गवर्नर पंजाब को वाज़ेह हिदायत जारी कर दी गई हैं कि वो एक समरी तैयार कर लें कि जैसे ही शहबाज शरीफ वापस आते हैं या फिर शायद उनकी वापसी से पहले ही जो है वो अपना वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही को अरसाल कर दें कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। अगर चौधरी परवेज़ इलाही वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं ले सकते तो फिर जाहिर है कि वो वज़ीर आला नहीं रहेंगे, तो फिर असम्बली को उसी दिन नया वज़ीर आला मुंतखब करना पड़ेगा। तो नाज़रीन, नया वज़ीर आला कौन नामज़द करेगा इस पे हम पहले भी तफसील से बात कर चुके हैं। ताहम अहम ज़राए का कहना है कि गवर्नर पंजाब की तरफ से समरी की तैयारी शुरू कर दी गई है, यानी हिदायत जारी कर दी गई हैं, और शायद समरी इस वक्त तक तैयार भी हो चुकी हो। नाज़रीन, जैसा कि एक चीज़ मुसलसल गर्दिश में है कि गुज़िश्ता रोज़ जो PTI की पार्लियामेंट्री पार्टी का इजलास हुआ, कोई कह रहा है कि उसमें से 18 अरकान पंजाब असम्बली गायब थे, कुछ कह रहे हैं कि 33 अरकान पंजाब असम्बली गायब थे, कुछ कह रहे हैं कि 21 पंजाब असम्बली गायब थे। ताहम ये बात तय है कि 18 से लेकर 33 के बीच में अब अरकान असम्बली PTI के बिल्कुल गायब थे, और यही वजह है कि इमरान खान बरहम हुए और इमरान खान गुस्से में आए, और इमरान खान ने अपना गुस्सा न सिर्फ अपने अरकान पर बल्कि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही पर भी उतारा, और उन्होंने कहा कि चौधरी परवेज़ इलाही सिर्फ अपने मकासद के उसूल के लिए सब कुछ कर रहे हैं, जबकि बाकी जो यानी ऐसे लोगों को अहम ओहदों पर फायज किया गया है जो किसी यूनियन काउंसिल के मेंबर तक नहीं रहे हो सकते। ताहम चौधरी परवेज़ इलाही अपनी मनमानी कर रहे हैं। नाज़रीन, इजलास में यह बात भी ज़ेर गौर आई कि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही और उनके फर्जंद मोनिस इलाही, उनका जो उनकी जो नज़र है इस जो भी मामला उनके किए जा रहे हैं वो चकवाल, गुजरात और मंडी बहाउद्दीन की तरफ किए जा रहे हैं,
جو ان کے اہم اضلاع ہیں، یعنی پرویز الہی کے جو اہم اضلاع ہیں وہاں پر، اور اس وقت تک وہاں پر 37 ارب روپے کے اخراجات کیے گئے ہیں، یعنی اس سے اماؤنٹ تو زیادہ بھی ہو سکتی ہے، تاہم 37 ارب روپے کے اخراجات کیے جا چکے ہیں۔ تو ناظرین ان امور پر عمران خان ظاہر برہم ہونا تھا، وہ برہم ہوئے اور وہ یہ کہنے لگے کہ اب مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے یا جو ہے وہ 10 اراکین اسمبلی پر مشتمل کاف لیگ کی حکومت ہے، اور وہ ہمیں جس طرح نچا رہے ہیں ہم ناچ رہے ہیں۔ تو ناظرین صورتحال انتہائی پنجاب میں کشیدہ ہوتی جا رہی ہے۔ ناظرین جنوبی پنجاب میں بھی ایک بہت بڑا گروپ بننے جا رہا ہے، جس کی سربراہی پی ٹی آئی کے سابق رہنما جہانگیر ترین کر رہے ہیں، جبکہ الیکٹیبلز کا ایک بڑا گروپ جو ہے وہ اپنا پی ٹی آئی، اپنا پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے بھی رابطے میں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر گورنر پنجاب جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ووٹ اعتماد کے ووٹ کے لیے کہتے ہیں تو پھر یقیناً چودھری پرویز الہی کے ہاتھ میں کچھ نہیں بچتا۔ اور ناظرین ایسا ہی مشورہ عمران خان نے بھی دیا ہے چودھری پرویز الہی کو کہ اس سے پہلے کہ آپ کو گورنر پنجاب کی طرف سے کہا جائے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں تو آپ خود ہی اعتماد کا ووٹ لے لیں، کیونکہ ایسا ہی تجربہ جب قومی اسمبلی سے یوسف رضا گیلانی سینیٹر منتخب ہوئے تھے تو بظاہر یہ لگا تھا کہ شاید یوسف رضا گیلانی اپنا جو وزیر اعظم عمران خان ہے وہ اپنی اکثریت کھو چکے ہیں اور جو اپوزیشن ہے وہ اکثریت میں آ چکی ہے، تاہم اس سے پہلے کہ صدر کی طرف سے انہیں کہا جاتا عمران خان نے خود ہی اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیا تھا۔ تو ناظرین اس سے جو اہم بات جس کا ہم پہلے ذکر کر رہے تھے وہ یہ ہے کہ آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو عمران خان کے خلاف داخل ایف آئی آر میں جو 780A کی جو دفعہ لگائی گئی ہے اس کے اخراج کے لیے جو مقدمہ درج کیا گیا تھا اس سے متعلق ایک کیس کی سماعت ہوئی، اور عمران خان کے وکلاء کا کہنا تھا کہ یہ دفعہ نہیں لگنی چاہیے اور صرف جو ہے وہ ایکشن لینے کی بات پر دہشت گردی کا مقدمہ نہیں بنتا، تو جس پر چیف جسٹس اطہر من اللہ نے بھی کہا کہ جو ہے وہ اس نے ایسی کوئی دھمکی نہیں دی ہے اور یہ جو باتیں ہیں یہ دھمکی کے زمرے میں نہیں آتی، تو اس لیے جو ہے وہ اکثر ایسا ہوتا رہا ہے کہ 780A کا غلط استعمال ہوتا رہا ہے، اور ایک سیاستدانوں کے لیے تقاریر میں اس طرح کی باتیں ایک معمول کی بات ہیں۔ ناظرین اس ایف آئی آر میں سے عمران خان کے خلاف 780A کی دفعہ کو خارج کرنے کا حکم دیا گیا ہے، تاہم باقی ایف آئی آر کے جو دفعات ہیں ان کے مطابق اب یہ مقدمہ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے بجائے ایک عام عدالت میں چلے گا۔ تو ناظرین یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس طرح کے فیصلوں سے جو ماتحت عدلیہ ہے وہ انڈر پریشر آ جاتی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ اس فیصلے پر ماتحت عدلیہ دباؤ کا شکار ہے اور انہوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کسی نہ کسی لہجے میں کیا ہے، تاہم یہ کلیئر کٹ بات ہے کہ اس 780A کے اخراج کے بعد اس مقدمے کا جو اثر ہے یا اس فیصلے کا جو اثر ہے وہ توہین عدالت پر بھی پڑے گا، کیونکہ توہین عدالت میں سے متعلق مطلب الفاظ بالکل وہی ہیں جو توہین عدالت کے لیے استعمال کیے گئے ہیں، یعنی آئی جی اسلام آباد کا نام لیا گیا تھا اس میں، اور ڈی آئی جی اسلام آباد کا نام لیا گیا تھا، اور ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج زیبا چودھری کا صرف نام لے کر کہا گیا تھا زیبا چودھری، ہم آپ کے خلاف ایکشن لیں گے۔ تو پھر آنے والے دنوں میں یہ بھی ایک آ سکتا ہے کہ یہ الفاظ توہین عدالت کے زمرے میں نہیں آتے، یعنی جو کہا تھا چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہ ماتحت عدلیہ ہماری ریڈ لائن ہے، تو ریڈ لائن کو جو بھی کراس کرے گا اس کے ساتھ ہم جو ہے وہ سختی سے پیش آئیں گے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ریڈ لائن تو کراس ہو چکی، جو ہونا تھا وہ ہو چکا، اور ریمارکس بھی آ چکے، اور جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جس طرح شہباز گل کو ضمانت دی گئی، جس طرح آج 780A کا مقدمہ درج کیا گیا، تو ٹھیک اسی طرح توہین عدالت کا مقدمہ بھی اسی طرح خارج ہوگا، کیونکہ جو موجودہ جو ریمارکس ہیں یا جو فیصلے ہیں توہین عدالت کے کیس پر اثر انداز ہوں گے، یعنی جو چیف جسٹس اطہر من اللہ کے ریمارکس ہیں وہ اس پر جو ہے وہ اثر انداز ہوں گے۔ ناظرین جاتے جاتے میں آپ سے ایک اور خبر بھی شیئر کرتا چلوں کہ وفاقی وزارت داخلہ نے
तमाम सूबों को एक लेटर अरसाल किया है जिसमें हिदायत की गई है कि PTI के रहनुमाओं के ख़िलाफ़ जहाँ जहाँ मुकदमात दर्ज हैं उनकी तमाम तफसीलात एक फ़हरिस्त की सूरत में एक वज़ारत दाखिला को अरसाल की जाएँ। नाज़रीन, ये बाकायदा जो है वो एक लेटर अरसाल किया गया है जिसकी बुनियाद पर तफसीलात इकट्ठी की जा रही हैं, जिसका मतलब ये है कि अगर PTI की तरफ से लॉन्ग मार्च की कॉल दी जाती है तो फिर जो भी नून लीगी अपना PTI रहनुमा इन मुकदमात में मुलविस होंगे उनको लॉन्ग मार्च से पहले ही धर लिया जाएगा। तो नाज़रीन, इस वक्त तक जो सूरत हाल है वो ये है कि तफसीलात इकट्ठी की जा रही हैं और आने वाले 2-3 दिनों के अंदर अंदर वज़ारत दाखिला को अरसाल कर दी जाएंगी। इसी के साथ ही अपने मेज़बान नवाज़ भुट्टो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।